नाज़रीन, मैं हूँ आपके साथ उज़्मा एजाज खान। या रहीम या रहमान, रमज़ान इंतहाई खूबसूरत और अहम ट्रांसमिशन में, रमज़ान की ट्रांसमिशन में आपके साथ हाजिर खिदमत है। मोहब्बत और प्यार के साथ अपने दिन का आगाज़ हम भी करते हैं और रोज़ों के दिनों में जब रमज़ान होते हैं तो मोहब्बत और प्यार के साथ ही सहरी की जाती है और सहरी के साथ साथ ही नमाज का सिलसिला शुरू हो जाता है और जो सुबह की और फजर की इबादत होती है उनका सिलसिला भी शुरू हो जाता है। मैं हमेशा आपसे कहती हूँ, जब हम नॉर्मल ट्रांसमिशन कर रहे होते हैं कि अपने दिन का आगाज़ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ करें, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम अपने दिन का आगाज़ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ करके अपने घर वालों से मोहब्बतें लेते हुए, मोहब्बतें समेटते हुए, प्यार और मोहब्बत के साथ अल्लाह ताला के साथ अपना एक रास्ता सवार करते हुए, उनसे बातचीत करते हुए, अपने दिल का हाल, अपना गम, अपनी तकलीफ़ उनसे कह के अपने रास्ते तयन करते हुए हम अपने घरों से निकलते हैं। बिल्कुल इसी तरह से जब रमज़ान आते हैं तो रमज़ान में सेहत के साथ हम रोज़ा रखते हैं और सहरी करते हैं। फिर उसके बाद अल्लाह ताला से इस बात का वादा लेते हैं कि हम अल्लाह ताला के हुक्म से इस रोज़े का आगाज़ कर रहे हैं और जिसमें अल्लाह ताला हमारे लिए बरकत और शिफा अता करे और हम उस शिफा और बरकत को अपने अंदर खुशू और खुशू के साथ उस इबादत को अपना हिस्सा बनाते हैं और अपनी सबसे पहली नमाज फजर को अदा करते हैं। उसके बाद जो आपकी फजर की नमाज के बाद के जो फ़ज़ाइल और दुरूद होते हैं उनको पढ़ते हैं और फिर ये सिलसिला चलता रहता है और इस तरह इबादत का एक सिलसिला जो ना ख़त्म होने वाला सिलसिला होता है, जिसको मैं रमज़ान में कहती हूँ। स्पेशली हम रमज़ान में अपने लिए तैयार करते हैं और जैसे जैसे आपके रोज़े आगे बढ़ते हैं आपकी थोड़ी थोड़ी थकान में इजाफा भी होता है क्योंकि आपकी एनर्जी लेवल नीचे ड्रॉप होने लगता है और फिर आप थकने भी लगते हैं। जो आपकी 11 महीने की एनर्जी होती है वो आपकी 15, 16, 17 रोज़े तक चलती है और फिर उसके बाद आप कहीं कहीं पे आप थोड़ा लेथार्जिक होना शुरू हो जाते हैं। वैसे जिसको रोज़ा लगता है उसको तो पहला रोज़ा भी लगना शुरू हो जाता है, लेकिन बात रोज़े लगने की भी नहीं होती। अगर आपकी ज़िंदगी से ये कुर्बानी जा नहीं रही, आपको तकलीफ़ नहीं हो रही, तो फिर वो रोज़े का एसेंस भी नहीं आ रहा। तो ये एसेंस का आना, इस कुर्बानी का कुर्बान होना असल मकसद है और रोज़े की असास भी यही है। जनाब, पहला अशरा हमारा शुरू हुआ जो कि रहमतों का अशरा था, इख्तिताम पजीर हुआ। अब दूसरा अशरा भी इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है और इस अशरे में जो कि इस्तग़फ़ार का अपने लिए अल्लाह ताला से गुनाहों की माफ़ी का जो अशरा और फिर साथ साथ ये निजात का अशरा, जो अगला अशरा है निजात का अशरा शुरू होगा। लेकिन इन तमाम अशरों में क्या पहले अशरे की रहमतें दूसरे अशरे में ख़त्म हो जाती हैं? ऐसा नहीं है, बल्कि आपके फ़ज़ाइल, आपकी रहमतें, आपकी बरकतें इन पूरे रमज़ानुल मुबारक में इसी तरह से आगे बढ़ती रहती हैं और आगे चलती रहती हैं और आपको उम्मीदों और मोहब्बतों का एक नया रंग देती हैं और आपको ये रमज़ान ऐसे सैराब कर जाते हैं कि जैसे आप अभी अभी पाक साफ़ होकर अपने घरों से निकले। इसी तरह से आपकी रूह इसी तरह मुअत्तर हो जाती है। तो जनाब, अब हम बात करेंगे उसी हवाले से कि जब हम अपने आप को किसी शेल में डाल रहे होते हैं जो इबादतों का एक शेल है और अपने आप को मुक़य्यद करते हैं, अपने आप को रोक के रखते हैं और रोज़ा उसी का नाम है। इसी तरह इत्तिकाफ़ का भी लफ्ज़ी माने रोक के, अपने आप को समेट के रखना, अपने आप को छुपा के रखना, अपने आप को रोक के रखना। इत्तिकाफ़ बेसिकली जब भी बात इत्तिकाफ़ की आती है तो ज़्यादातर हमारे ख़यालात में और हमारे ख़्यालों में मर्द हज़रात का तसव्वुर आता है कि ये अपनी मसाजिद में जाके अपने आप को एक कोने में रख लेते हैं और फिर वहाँ अपनी इबादत का सिलसिला करते हैं जिसमें जो इनका मकसद होता है वो सिर्फ़ और सिर्फ इबादत होता है। तो क्या वाकई इत्तिकाफ़ अब इसी तरह का होता है? और जब भी बात ख़वातीन की आती है तो हमने सुना ये है और हमने देखा भी है कि ख़वातीन अपने घरों में बैठकर इत्तिकाफ़ करें और अपने घर के ख़ास कोने में, ऐसा नहीं है कि कहीं छुप जाएं, लेकिन ना महरमों से दूर और कोई जो लगवियात होती हैं या और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं उनसे आप दूर पार बैठ के आप अल्लाह ताला की इबादत करें और इबादत में हिस्सा लें। तो वो भी इत्तिकाफ़ की एक सूरत होती है। जब आप इत्तिकाफ़ से उठते हैं 29 को, जब आप चाँद देखते हैं, उसके बाद आपको मुबारकबादों का सिलसिला शुरू हो जाता है और हार फूल पहनाए जाते हैं, तो उस ईद का मज़ा ही कुछ और है। तो बेसिकली आज का टॉपिक हमारा इत्तिकाफ़ के हवाले से है। इत्तिकाफ़ की हमारे दीन में अहमियत क्या है और ये इसकी हिस्ट्री क्या थी, ये शुरू हुआ कैसे था और इसका मकसद क्या है, बेसिकली इसी पे बात करेंगे। मेरे साथ मेरे बहुत ही मौजूद मेहमान गिरामी मौजूद हैं। मुफ्ती मोहम्मद अमजद चिश्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ठीक ठाक है, खैरियत से? साथ ही साथ मुफ्ती हामिद महमूद साहब, इस्लामिक स्कॉलर, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ठीक ठाक, खैरियत से? अब दोनों हज़रात का बेहद शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। बात आ जाती है, देखिए, दो अशरों के हवाले से तो हमने बात कर ही ली, दूसरा अशरा भी ख़त्म हो ही जाता है अब, लेकिन अब शुरू हो जाती हैं आपकी ताक रातें, माशाल्लाह माशाल्लाह आपके, और जो दूसरी रातें होती हैं उसमें शबीने जो होते हैं वो भी होते हैं, उसमें इबादत और पढ़ाइयों का सिलसिला होता है। लेकिन एतिकाफ़, सबसे पहले तो मुझे एतिकाफ़ का अमल और इसकी जो तारीख़ है वो बताइएगा, इस्लामी हवाले से पूछिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माह रमज़ान शरीफ का ये दूसरे अशरे का इख्तिताम हो रहा है और ये मग़फ़िरत का अशरा है जो अपने इख्तिताम पर है और इसके बाद इंशाअल्लाह तीसरे अशरे का आगाज़ होगा।
जिसे हम जहन्नुम से आज़ादी और निजात का अशरा कहते हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें माह रमज़ान का बहुत बड़ा तोहफ़ा दिया है और अल्लाह ताला ने हमें तरतीब भी बड़ी अच्छी दी, रहमत की, मग़फ़िरत की और जहन्नुम से आज़ादी की। गोया बंदा जब अल्लाह ताला रमज़ान शुरू होता है तो रहमतों में आ जाता है। बंदा जब रहमतें पा लेता है तो फिर वो मग़फ़िरत के दरवाज़ों में जाता है और फिर उस पर मग़फ़िरत आ जाती है। और बंदा जब मग़फ़िरत को पा लेता है तो गोया उसे जहन्नुम से आज़ादी मिल जाती है, यानी तीसरे अशरे में चला जाता है। माह रमज़ान की ख़ुसूसियात में एक ख़ुसूसियत एतिकाफ़ की है और एतिकाफ़ का माना ये है कि अल्लाह की बारगाह में जम कर बैठ जाना, रोक देना। आज के अल्फाज में बाज़ लोगों ने कहा कि अल्लाह की बारगाह में धरना देकर बैठ जाना और अल्लाह की रज़ा के लिए अपने आप को मुक़य्यद कर लेना, क़ैद कर लेना अल्लाह की रज़ा को पाने के लिए। और एतिकाफ़ का मकसद जो है वो शब क़दर की तलाश है। हदीस पाक में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तहर्रु लैलतुल क़द्र फ़िल अश्रिल अवाख़िर मिन रमज़ान, कि रमज़ान के आखिरी 5 जो ताख़रातें उसमें शब क़द्र की तलाश की जाए। तो एतिकाफ़ का एक मकसद ये भी है कि बंदा आखिरी 10 दिन जब अल्लाह के घर में बैठ जाता है अल्लाह की रज़ा को हासिल करने के लिए, तो ताकि वो यकसुई के साथ अल्लाह की इबादत करे और शब क़द्र की तलाश करे। अच्छा, माह रमज़ान की जो सबसे अहम, सबसे बड़ी ख़ुसूसियत है वो शब क़द्र है, जिसकी पूरी आयत पूरी सूरत कुरान पाक में सूरह क़द्र में नाज़िल हुई है। तो एतिकाफ़ जो है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसकी पाबंदी फरमाया करते थे। आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि अपनी आखिरी वक्त तक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रमज़ान शरीफ के आखिरी अशरे का मुसलसल पाबंदी के साथ एतिकाफ़ फरमाया। इसीलिए इसे सुन्नत मौक़िदा अलल किफ़ाया भी कहते हैं इस एतिकाफ़ को, कि ये सुन्नत मौक़िदा के दर्जे में है ये एतिकाफ़। और एतिकाफ़ की जो बरकत है, अल्लाह ताला ने एतिकाफ़ को दरअसल हमारे लिए एक रूहानी एक सेटिस्फिकेशन के लिए एतिकाफ़ अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाया। बंदा जब एतिकाफ़ करता है तो अपने आप को दुनिया और माफ़िहात से बिल्कुल अलग करके, अपने तमाम चीज़ों से अलग होकर अपने आप को सिर्फ अल्लाह के लिए वक्फ कर देता है। अच्छा, जब ये एतिकाफ़ शुरू हुआ था तो पहला एतिकाफ़ और किस बुनियाद पे एतिकाफ़ रखा गया था? ये तो इसके हमने जुज़वी, लग़वी और तारीफ़ हमने सुन ली, लेकिन एतिकाफ़ की जो मैं आपसे पूछूंगी सर, मुझे बताइएगा कि ये जो इसकी शुरुआत थी कहाँ से शुरू हुई थी? ये क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एतिकाफ़ को अमल में लाया गया या किसी ख़ास कोई बैठक हुई थी या कुछ सोच के इसको अमल में लाया गया? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। उस्मा, जैसा कि अभी मुफ्ती साहब फरमा रहे थे, एतिकाफ़ सुन्नत मुअक्किदा अलल किफ़ाया है। और किफ़ाया का मतलब ये है कि काफ़ी हो जाना। अगर कुछ लोग भी अमल कर लेते हैं तो बाकियों के लिए ये काफ़ी हो जाता है। जैसा कि मोहल्ले के चंद लोग अगर मस्जिद में एतिकाफ़ के लिए आ जाते हैं तो ये सुन्नत पूरे मोहल्ले की तरफ से अदा हो जाती है। लेकिन अगर कोई भी नहीं बैठता तो सारा का सारा मोहल्ला जो है वो गुनाहगार होता है कि सुन्नत मुअक्किदा उनसे छूट गई। ठीक है, तो ये तो इसकी हैसियत थी। बाकी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये चूँकि साबित है, और जैसा कि अभी मुफ्ती साहब भी फरमा रहे थे कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम तक जो है इसको लाजमी आपने अदा किया, इस वजह से ये और ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी जो फ़जीलत बताई वो फ़जीलत बड़ी ज़बरदस्त है कि अल्लाह ताला उस बंदे के और जहन्नुम के दरमियान अगर कोई एक शख्स एक दिन का एतिकाफ़ कर ले, मैं पूरे 10 दिन का आखिरी अशरे के एतिकाफ़ की बात नहीं कर रहा, एक दिन का जो नफली एतिकाफ़ है, एक दिन के एतिकाफ़ की बात कर रहा हूँ कि अगर कोई अल्लाह की रज़ा के लिए एक दिन का एतिकाफ़ कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके और जहन्नुम के दरमियान 3 खंदकें हायल कर देता है, जहन्नुम से दूर कर देता है। और एक खंदक जो है उसका फ़ासला इतना है, वो इतनी बड़ी है कि मशरिक़ से ले के मग़रिब तक जितना फ़ासला है इतनी बड़ी इतनी चौड़ी वो एक खंदक है। और ऐसी 3 खंदकें अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे और जहन्नुम के दरमियान हायल कर देता है। और फिर एतिकाफ़ ऐसी इबादत है कि आप
जब मोतक़िफ़ हो जाते हैं गोया डट के बैठ जाते हैं, जैसे कि अभी मुफ्ती साहब फरमा रहे थे कि धरना दे के बैठ गए हैं कि या अल्लाह अब हम तेरे दर पे आ गए हैं, तेरे दर पे बैठ गए हैं, अब हमने उठना नहीं है, अब हम उस वक्त उठेंगे जब आप हमें जो है माफ़ करने का ऐलान कर देंगे, आप जब हमें जन्नत दे देंगे। लाड करना और फिर राज़ी करके उठना, राज़ी करके उठना कि तेरी रज़ा के लिए बैठ गए और जब तक तू राज़ी नहीं होगा अब हम यहाँ से नहीं जाएंगे। अच्छा, अब मुझे बताएं कि हम जब बात ये करते हैं एक इत्तिकाफ़ की हियत क्या है, इत्तिकाफ़ असल में होता क्या है, ये ज़रूर बताइएगा, क्योंकि फ़ी ज़माना जो हम देख रहे हैं वो बड़ी अलग अलग चीज़ें देख रहे हैं ना, लोग फ़ोन में बिज़ी होते हैं, क्योंकि मेरे जहन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें कि जैसे कि अभी मुफ्ती साहब ने बताया कि 3 रोज़ा इत्तिकाफ़ भी होता है, 5 रोज़ा इत्तिकाफ़ भी होता है, 7 और ऐसा भी कुछ है। तो पहले तो मुझे थोड़ा सा इस हवाले से बताइएगा कि ये लीनियंसी क्यों दी गई है और इसकी रीज़न्स क्या हैं। फिर इत्तिकाफ़ की एक होता है कि शराइत अलग चीज़ है, इत्तिकाफ़ की इज़्ज़त एक तरीक़ेकार है, उस वो प्रोटोकॉल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने पूछा था कि एहतिकाफ़ की तारीख़ के हवाले से। देखिए, एहतिकाफ़ का इस्लाम से पहले भी तसव्वुर रहा है, जैसे कि जो ईसाई राहिब वो सहरा में चले जाया करते थे। आपने बुद्ध मज़हब, लेकिन रहबानियत को मना किया गया। हाँ, वो मतलब मैं आपको बता रहा हूँ कि वो ये सिलसिला था, मतलब एहतिकाफ़ का, यानी कि वो एहतिकाफ़ को इस तरह से करते थे कि वो जंगलों में निकल जाते थे। हैयत अलग थी थोड़ी। जी जी। वही चीज़ें जो इस्लाम ने उसको इस अंदाज में इख्तियार किया, उसको और मुनज़्ज़म किया। ठीक है। और एहतिकाफ़ को मस्जिद के अंदर रमज़ान के आखिरी अशरे में एक मुनज़्ज़म इबादत के तौर पर क़ायम किया, यानी ऐसी इबादत कि जिसमें नमाज भी है, जिसमें रोज़ा भी है, जिसमें मस्जिद में क़याम भी है और जिसमें अल्लाह का ज़िक्र और इबादत भी है। अच्छा, एहतिकाफ़ की कई अक़साम है। एक तो हमने बताया सुन्नत मौक़िद अलल किफ़ाया, एक किस्म एहतिकाफ़ की वाजिब भी है, यानी बंदा जब नज़र मानता है कि भाई मेरा ये काम हो जाए तो मैं अल्लाह की बारगाह में एहतिकाफ़ में बैठूंगा। अच्छा, वो कभी भी बैठ सकते हैं? वो वाजिब कहलाता है। अच्छा, वो कभी भी बैठ सकते हैं या वो रमज़ान में बैठ? नहीं, वो कभी भी बैठ। सुन्नत मौक़िदा अलल किफ़ाया का जो एहतिकाफ़ है ना, ये रमज़ान के लिए ख़ास है। ये आप अलैहिस्सलाम ने ख़ास तौर पर जो है ना रमज़ान शरीफ के आखिरी 10 दिनों में फरमाया, तो ये तो आखिरी 10 दिनों में ही होगा और मस्जिद में ही होगा और ये शराइत के साथ। लेकिन जो वाजिब एहतिकाफ़, जो नज़र जब पूरी हो जाती है तो वो फिर आप कभी भी पूरी कर सकते हैं। एक होता है नफली एहतिकाफ़, जिसका आपने जिक्र फरमाया। तो नफली एहतिकाफ़ का तरीक़ाकार ये है कि ये एक दिन पर भी मुश्तमिल हो सकता है, 3 दिन पर भी, 5 दिन पर, जितना आप चाहें। वो नफिल एहतिकाफ़ होता है। अच्छा। साल में कभी भी आप ये नफिल एहतिकाफ़ कर सकते हैं। अच्छा, लेकिन हमने अभी भी सुना है कि लोग 3 रोज़ा भी एहतिकाफ़ करते हैं, 7 रोज़ा भी करते हैं, 9 रोज़ा भी करते हैं। इस बारे में मुझे ज़रूर बताइएगा। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसकी वजह से जो इंसानों को समझ में नहीं आती। तो मैं एक ब्रेक पे जाना चाहूँगी। आप देख रहे हैं या रहीम या रहमान रमज़ान खुसूसी ट्रांसमिशन, आपके साथ हूँ मैं उस्मा एजाज़ खान। जनाब, प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुश आमदीद। या रहीम या रहमान रमज़ान खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ हाजिर खिदमत है। जी अलाम साहब, आप ये बता रहे थे, हम बात ये कर रहे थे कि जिस हवाले से हमने जो जिक्र किया, एतिकाफ़ की सूरत क्या है और एतिकाफ़ के शराइत से ज़्यादा एतिकाफ़ के मर्तबा और इज़्ज़त हम अगर कहा जाए तो वो किस तरह से उसको पूरी करनी चाहिए? जी, एतिकाफ़ के जो आदाब हैं उसका एक पूरा एक सिलसिला है। एहतिकाफ़ जब वो मस्जिद में करते हैं तो सबसे पहले तो मस्जिद का अदब आ जाता है कि उसका एहतराम ज़रूरी है। और एहतिकाफ़ के आदाब में से यही है कि बंदा अपने आप को अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रखे, मुराक़बे में मशगूल रखे और नमाज़ों का अहतमाम पाबंदी से करे। इसके अलावा फ़ुज़ूलियात और लग़वियात से बंदा गुरेज करे, यानी कि हम हुक्म तो यही है कि कम से कम गुफ्तगू करें एहतिकाफ़ के दौरान, ज़्यादा फजूल गोई से परहेज करें। गुफ्तगू तो कम ही करते होंगे ना, अब ये है ना तिलावत ये है ना, तो गुफ्तगू कहाँ रह जाती है फिर? तो ये इसने तो खैर काम बहुत ख़राब किया हुआ है आजकल। तो क्या मस्जिद में फ़ोन लाने की ममानियत होनी चाहिए ना एहतिकाफ़ में? बिल्कुल होनी चाहिए, अदब का तकाजा है कि पहले से ही प्रोटोकॉल होना चाहिए कि फ़ोन का इस्तेमाल सिर्फ ज़रूरत की हद तक होना चाहिए।
ऐसा नहीं होना चाहिए कि पता ही चले कि सुबह भी मोबाइल का इस्तेमाल हो रहा है, सोशल मीडिया का इस्तेमाल हो रहा है और गुफ्तगू हो है, फ़ोन पे व्हाट्सएप पे गुफ्तगू चल रही है, तो इससे मकसद एतकाफ़ फोत हो जाता है। एतकाफ़ का जो एक मकसद है ना, वो तज़किया नफ्स है। आप अपने आप को हर चीज़ से बाला तर होकर अपने आप को अल्लाह के लिए वक्फ कर देते हैं। तो उसका तकादा जब आपने अपने आप को अल्लाह के हुजूर पेश कर दिया है, तो अल्लाह के हुजूर पेश होने का जो तकाजा और अदब जैसे नमाज में है कि जब हम तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कह देते हैं तो उसके बाद हमारा दुनिया से ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है, तो अल्लाह की बारगाह में पेश हो जाते हैं। वो एक वसाविस हमारे तंग करते हैं हमें, लेकिन बहरहाल हम एक मखसूस कैफियत में होते हैं अल्लाह की बारगाह में। इसी तरह एतकाफ़ का भी तकाजा ये है कि जब आप अल्लाह की बारगाह में पेश हो जाते हैं तो फिर आपकी तवज्जुहात सिर्फ अल्लाह की जानिब होनी चाहिए। तिलावत कुरान और ज़िक्र अज़कार में आपकी मशगूलियत ज़्यादा से। लेकिन उसका भी एक अगर आपने एक पूरा एक अच्छा, मैं मुफ्ती साहब आपकी जानिब मांगूंगी कि एक पैटर्न क्या है जब हम घर से निकलते हैं और हमने सोचा हुआ होता है कि हमें इत्तिकाफ़ में बैठना है, तो उसका क्या तरीक़ा नियत होती है, फिर जाते हैं, फिर क्या तरीक़ाकार है? इसके लिए नीयत तो सबसे पहली शर्त है। और बुखारी शरीफ में सबसे पहली हदीस भी नीयत से मुताल्लिक़ ही है कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, तो आमाल का दारोमदार तो नीयतों पर है। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है कि हमने नीयत करनी है। अच्छा, नीयत जो है पुख्ता इरादा करने का नाम है कि आपने पुख्ता इरादा कर लिया। अब उसका इजहार करें ना करें, लेकिन अगर ज़बान से भी इजहार कर लें तब भी अच्छा है, नहीं तो आपने दिल के अंदर इरादा कर लिया तो आपकी अब ये नीयत हो गई। अब नीयत करके आप आएँ, आपने मस्जिद में आना है। अच्छा, आके जो है आप इसके इब्तदा जो है वो आप दुआ से करें, ठीक है। वैसे तो बुज़ुर्गों ने बहुत से तरीके बताए हैं कि आप आएँ, आके तहियतुल मस्जिद पढ़ें, तहियतुल मस्जिद पढ़ने के बाद तहियतुल वज़ू पढ़ लें, तहियतुल मस्जिद पढ़ें, फिर आप जो है नमाज़ें अदा करें, अल्लाह ताला से दुआ करें कि या अल्लाह इसे हमारे लिए सहल और आसान फरमा दे और हमें ये तौफ़ीक़ अता फरमा दे कि हम इसे जो है पाया तकमील तक पहुंचा सकें। तो ये तो दुआएं हैं। ये करने के बाद आपने इत्तिकाफ़ में आप आ जाते हैं, इत्तिकाफ़ में आप बैठ गए। इत्तिकाफ़ में बैठने के बाद जैसा कि अभी हज़रत भी बात कर रहे थे कि सबसे पहली चीज़ जो है वो है आदाब मस्जिद, कि आपने मस्जिद के आदाब को मलहूज़ ख़ातिर रखना है कि अल्लाह का घर है, यहाँ पे कोई बेअदबी वाली बात ना हो जाए, यहाँ पे एहतियात करनी है। और जैसा कि आजकल ये सेल फ़ोन आम है, मोबाइल हमारे पास होते हैं, उसमें भी ये है कि उसमें ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसी ऐसी वो उसके अंदर जो है वो एप्लीकेशंस आ जाती हैं कि आप उससे थोड़ा सा अवॉइड करें। और इवन दो जो टोन्स होती हैं उसको भी मध्यम रखना या कैसे रखना, लोग गाने लगा देते हैं। बल्कि होना तो यही चाहिए कि इसके लिए बाकायदा हमें जो है फ़ी ज़माना ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए, इंतज़ामिया को मसाजिद की ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए कि जिसमें मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल ना ही हो। जब आप अल्लाह को राज़ी करने के लिए आ गए हैं तो फिर दुनिया से आप क्यों ताल्लुक़ रखना, तो फिर छोड़ दें इस चीज़ को, फिर अल्लाह के लिए वक्फ़ हो जाएं। जब आपने आके मुराक़बा करना है, जब अल्लाह के हुज़ूर बैठना है, अल्लाह को राज़ी करना है, लैलतुल क़द्र को पाना है आपने, तो फिर इन चीज़ों को छोड़ें। कुछ दिन, ये एक अशरे की बात है, 10 दिन की तो बात है, 10 दिन अगर दुनिया से कट भी जाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फर्क तो पड़ता है, फर्क तो पड़ता है, जब भी तो नहीं होता। तो वो फ़र्क ही तो मिटाना है, जब उसके लिए आगे तो फिर वो मोहब्बत ही नहीं है ना इत्तिकाफ़ में, फिर वो नियतों की। देखिए मैं वही तो कह रही हूँ, मेरा कहने का मकसद यही है कि फिर नियत में जामिया और नियत में मजबूती आएगी कैसे, क्योंकि वो फिर हमारे, देखो यही तो हमारी कमज़ोरी है। अब वो उसको ये कह देते हैं कि फ़ोन इसलिए रखा जाता है कि जी उसकी इमरजेंसी हो सकती है, ज़रूरत हो सकती है, चलें ठीक है। लेकिन अच्छा आप मुझे बताएं, इमरजेंसी में इत्तिकाफ़ तोड़ा भी जाता है, वो तो एक अलग है, वो क्या कहानी है, वो भी क्या सूरत है? वो तो इमरजेंसी आ गई, आपने तोड़ दिया। इमरजेंसी में बाज़ चीज़ें तो ऐसी हैं जो कि आपको वैसे ही इत्तिकाफ़ में जायज़ हैं। मिसाल के तौर पे आप मस्जिद के वाशरूम में नहीं बैठ सकते, आपके लिए कोई प्रॉब्लम है, तो आप वाशरूम के लिए अपने करीब घर है तो वहाँ भी जा सकते हैं, लेकिन रास्ते में आपने गैर ज़रूरी बात किसी से नहीं करनी। वहाँ आपने सिर्फ उतनी देर के लिए जाना है, आप वाशरूम जाएँ और आ जाएँ वापस। इसी तरह घर में कोई और सब्ज़ी सौदा ला के देने वाला नहीं, आप सब्ज़ी सौदा भी दे के आ सकते हैं, ठीक है, इतना भी। लेकिन सिर्फ काम के लिए जाना है आपने। अगर किसी ऐसी मस्जिद में, अब ऐसा माहौल नहीं रहा, अब तो सारी जामिया मस्जिद हैं, अगर ऐसी मस्जिद है जहाँ पे 5 वक्ता नमाज तो होती है लेकिन जुम्मा नहीं होता, तो आप जुम्मे के लिए जामिया मस्जिद में भी जा सकते हैं। लेकिन वही वाली बात है कि गैर ज़रूरी बाहर नहीं ठहरना। यहाँ तक आप देखें कि मोतकिफ़ जो है उसके लिए जनाजा नहीं, जनाजा हुदूद मस्जिद के बाहर होता है, तो वो जनाजा नहीं पड़ेगा। वो मस्जिद की हुदूद से बाहर बिला वजह वो निकल गया तो वो उसका इत्तिकाफ़ ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि उसमें निकलना अफजल है। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है,
حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں معتکف تھے. مسجد نبوی میں اعتکاف کی فضیلت ہی بہت بڑی ہے. اور پھر حضرت عباس وہ ہیں کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنے قبیلے کے سردار بھی تھے, اور آپ کے بارے میں سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ حضرت عباس نہ صرف کہ میرے چچا ہیں بلکہ یہ میرے والد ہیں, یہ میرے باپ ہیں. حضور کو بہت محبت اور بڑا تعلق تھا ان کے ساتھ. وہ مسجد میں اعتکاف کر رہے تھے کہ کچھ لوگ آئے اور آ کے کہا کہ آپ ذرا دو لوگوں میں جھگڑا ہو گیا ہے, آپ ذرا صلح کروا دیں. تو آپ اعتکاف کی حالت میں تھے, آپ نے فوراً جو ہے جانے کا ارادہ کر لیا. جب آپ جانے لگے تو ایک شخص نے آپ کو روک لیا اور روک کے اشارہ کیا روضہ پاک کی طرف اور کہنے لگے کہ میں نے صاحب روضہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے کہ اگر کوئی بلا وجہ مسجد سے باہر نکل جاتا ہے تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے. تو انہوں نے جواب دیا کہ میں نے بھی صاحب روضہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کے کسی مسئلے کے لیے نکلتا ہے تو اسے ایک قدم پر 70 اعتکاف کا ثواب ملتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس ایک قدم کے بدلے میں اس کے اور جہنم کے درمیان 70 خندقیں حائل فرما دے گا. اور وہ خندقیں ایسی جو کہ زمین و آسمان کا جو درمیانی فاصلہ ہے اس سے زیادہ بڑی ہے. سبحان اللہ. تو جو معاملہ آ جاتا ہے جہاں حقوق العباد کا, وہاں تو بات ہی کچھ اور. بالکل صحیح کہا آپ نے. حقوق اللہ میں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم روزے کے حوالے سے بات کرتے ہیں. روزہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا ایک ڈائریکٹ لنک ہے, اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ روزہ میرے لیے رکھا جاتا ہے. تو اعتکاف بھی بیسیکلی جب ہم اللہ کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں, اللہ کے گھر میں حاضر ہوتے ہیں, تو ہمارا روزہ ہوتا ہے اعتکاف میں. تو ایک تو روزہ, پھر اعتکاف, نماز, پھر قیام اللیل. اس میں قیام اللیل بھی آ جاتا ہے نا, آپ کی تراویحاں بھی آ جاتی ہیں. پھر رات کا مزید قیام, تہجد اور عبادات. اس کو ہم اگر پورا ایک مجموعہ کر لیں تو اعتکاف کا حصہ بن جاتا ہے. جی بالکل, یہ اعتکاف ایک طرح سے پورا پیکیج ہے. جی, نماز بھی ہے, اس میں روزہ بھی ہے, اس میں قیام بھی ہے, اور پھر اس میں شب قدر کی تلاش تو سب سے اہم کام ہے. تو تلاش کرتے بھی ہیں مسجد میں بیٹھ کے, کیسے تلاش کرتے ہیں؟ تلاش وہ عبادات کی صورت میں ہوتا ہے. ہاں, لیکن ایک خاص عبادات بھی ہوتی ہوں گی نا کوئی نہ کوئی شب قدر کے حوالے سے, جیسے کہ یہ شب قدر کی کوئی عبادات نہیں ہوتی, کیونکہ میں نے نارملی جتنا پڑھا ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ بس اللہ کے ساتھ ذکر رکھیں. یہ نہیں ہے کہ ہمیں پرچے پکڑا دیے جاتے ہیں نارملی, 12 رکعت پڑھ لیجئے تو 16 رکعت پڑھ لے, تو 100 پڑھ لے تو 50 پڑھ لے, اور ایک میں جو ہے وہ انا انزلنا پڑھ لیجئے, اور پھر 3 دفعہ قل اللہ, 15 دفعہ قل اللہ, یا 100 دفعہ قل اللہ اس کی نیت کے ساتھ آپ پڑھ لیں. تو یہ کیا کانسیپٹ ہے, یہ بھی بتائیے گا. جی دیکھیں, یہ جتنی بھی چیزیں ہیں نا جو الگ الگ اگر آپ نے رکعت کا ذکر, یہ اختیاری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, یہ کوئی لازم امور میں یعنی آپ کو پتہ ہے نا کہ اتنا مجھے بھی پتہ ہے, اتنا بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی. دیکھیں, یہ آپ کے اوپر ہے. اصل میں جو عبادات کا جو تصور اور اس کا جو حقیقی جو اس کا تعلق ہے نا, وہ آپ کی توجہ سے. ٹھیک ہے, آپ کی اللہ کی بارگاہ میں آپ کتنی محبت اور کتنی توجہ کے ساتھ آپ عبادت, اور عبادات کا حکم بھی یہی ہے کہ جب آپ نماز پڑھیں یا قرآن پڑھیں یا کوئی بھی عبادت کریں, آپ لذت کے ساتھ کریں, توجہ کے ساتھ کریں. جہاں آپ کی لذت ماند پڑنا شروع ہو جائے, جہاں آپ کو تھکاوٹ کا احساس ہو جائے, آپ نے زبردستی عبادت میں نہیں, یہی میرا مقصد ہے. آپ نے زبردستی نماز نہیں پڑھنی. جتنا لذت مل جائے, 2 رکعت میں مل رہی ہے, آپ 2 رکعت پہ اکتفا کر لیں. آپ کا اسٹیمنا زیادہ ہے, 4, 8, 10, 12 جتنا بھی ہے, آپ اس حساب سے. لیکن ملحوظ خاطر یہ ہونا چاہیے کہ آپ نے اپنی توجہات کو کوانٹٹی سے زیادہ کوالٹی کے اوپر آپ کمپرومائز نہ کریں. مطلب کوالٹی وہ چیز جو 2 نوالے آپ کو لذت کے مل رہے ہیں, اور وہ جو کوانٹٹی آپ وہ, تو اس سے بہتر یہی. حدیث پاک میں اس کا ذکر موجود ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا افضل عمل کیا ہے, فرمایا جو تھوڑا ہو لیکن تسلسل کے ساتھ, تھوڑا ہو. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں حضور علیہ السلام نے بھی اس کی تاکید فرمائی ہے. عبادات میں باقاعدہ فرمایا گیا کہ نماز بھی جب امام پڑھائے تو وہ پیچھے بزرگوں کا خیال رکھے. پیچھے آپ کے نماز پڑھنے والے بزرگ ہیں اور دیگر جو بیمار ہیں, تو نماز کو بھی ایک کم عرصے میں پڑھانے کا حکم دیا گیا. اچھا, مطلب بہت زیادہ طویل کرنے سے منع کیا گیا. فرض نماز کی بات بتائیے کہ جب ہم قیام اللیل کرتے ہیں تو اس میں ہم اتنی لمبی لمبی جو 3 روزہ نماز تراویح اور 5 روزہ نماز تراویح میں بھی تو بزرگ ہوتے ہیں, یا صرف ینگسٹرز ہوتے ہیں؟ وہ پھر اختیاری ہو جاتا نا, اگر کوئی نہیں پڑھ سکتا نہ پڑھے. اچھا, جیسے بعض لوگ کا دیکھیں, یہ جتنی بھی چیزیں آپ بتا رہی نا, 5 روزہ 3 روزہ, یہ تو ہم اس کو بدعت حسنہ کہتے ہیں. اچھا, کہ یہ ابھی لوگوں نے نکال لی ہے کہ اس میں یہ ہے کہ چلیں ہر آدمی کا اپنا ایک
ذوق ہوتا ہے، ایک شوق ہوتا ہے، تو اس شوق کے اعتبار سے وہ عبادات لیکن اپنا جب شوق نبی پورا کریم کرتا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو تراویح ہے وہ 3 بھی پڑھی ہے نا، یعنی تین دفعہ بھی پڑھی ہے پورے رمضان میں صحیح کہہ رہی ہوں مفتی صاحب، اس طرح کا بھی ہے اور کوئی 5 دفعہ بھی پڑھی ہے، تو یہ کیا صورت ہے یہ بھی ذرا بتائیے گا۔ اس میں جو ہے نا جماعت کی صورت میں یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 روز تک جو ہے جماعت فرمائی، اس کے بعد آپ نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے بھی پیش نظر بھی کچھ باتیں تھی کہ کہیں یہ تراویح کی نماز بھی فرض نہ ہو جائے، امت کے لیے مشکل نہ ہو جائے، اور پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو باقاعدہ جو ہے ایک جماعت کی صورت یہاں اختیار کی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ دن بدن حفاظ کی جو ہے وہ کمی ہو رہی تھی، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں 2 چیزیں ہیں، 2 چیزیں سنت ہے، ایک تو تراویح کی نماز جو ہے وہ سنت ہے، اور پھر تراویح کی نماز میں کم از کم 1 دفعہ قرآن کا ختم کرنا وہ بھی سنت ہے۔ تو اب یہ ہر بندہ تو حافظ نہیں ہے، تو یہ تو ان کا ایک طرح سے امت پر احسان ہے کہ انہوں نے یہ تراویح کی نماز جو ہے وہ با جماعت شروع کروا دی، تاکہ سبھی جو ہے سبھی کو یہ سنت بھی جو ہے میسر آ جائے، اور وہ لوگ جو ہے تراویح پڑھیں اور مساجد جو ہیں وہ سج جائیں، بھر جائیں، سج بھی جائیں، ماحول بنے، اور پھر ہر ایک کا قرآن سننے سے سب کا ختم ہو جائے۔ جناب ایک وقفہ لیں گے، واپس آئیں گے۔ یا رحیم یا رحمان، رمضان رمضان ہماری خصوصی ٹرانسمیشن آغاز یہیں سے کریں گے۔ جناب یا رحیم یا رحمان، رمضان رمضان خصوصی ٹرانسمیشن میں میں ہوں آپ کے ساتھ عثمان اعجاز خان۔ ہم بات کر رہے تھے اعتکاف کے حوالے سے، اور ہم نے بہت ساری ایسی چیزیں جس کے اوپر ہم نے بات کی، اور ضروری بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اس پہ ہونا، لیکن کیا اعتکاف میں جیسے کہ آپ نے کہا کہ مجبوری میں آپ کو جایا بھی جا سکتا ہے، لیکن اعتکاف میں بچوں کو لے جانا یا بچے بھی شامل ہو جاتے ہیں چھوٹے، تو کیا وہ آپ کی ترجیحات میں خلل نہیں ڈالتے؟ بالکل ڈالتے ہیں عظمیٰ۔ اصل میں چھوٹے بچے جو ہیں ان کے بارے میں یہ ہے کہ جو سمجھدار بچے ہیں آپ ان کو مسجد میں لے کے جائیں، جن کو پتہ ہے مسجد کے آداب کا، یا جن کی ایج جو ہے وہ 6-7 سال ہو گئی ہے، اب ان کو نماز کی پریکٹیکلی جو ہے وہ مشق کروانی ہے، ان کو لانا تو ٹھیک ہے، بنتا ہے، انہیں لا کے ایک سائڈ پہ کھڑا کیا جائے اور انہیں بار بار سمجھایا جائے کہ مسجد کے تقدس کا خیال کرنا ہے، آپ نے یہاں نماز پڑھنی ہے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہمارے ہاں جماعت کا کیا کانسیپٹ ہے، کس طرح مسجد میں نماز پڑھی جاتی ہے۔ لیکن بعض لوگ میں دیکھتا ہوں یہ کہ وہ اعتکاف میں اگر کوئی بیٹھا ہے تو اسے ملانے کے لیے شیر خوار بچوں کو لا رہے ہیں۔ اچھا، اب وہ بچوں کو لانا، اللہ نہ کرے وہ بچہ آج کل ویسے تو انہوں نے وہ ڈائپرز وغیرہ پہنے ہوتے ہیں، اگر کبھی بھول گئے اتفاق سے کوئی ایسا سلسلہ ہو گیا تو مناسب نہیں، مسجد کے اس میں بچہ رو رہا ہے تو اب وہ ماحول جو ہے وہ سارا ڈسٹرب ہوتا ہے، وہاں پہ تو معتکف حضرات ہیں، اور اعتکاف میں تو ہر کسی نے اپنی عبادت کرنی ہے، پرسنل عبادت کرنی ہے۔ لیکن آپ کو لگتا ہے کہ سارے معتکف ہوتے ہیں، مطلب اعتکاف تو سبھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک ہوتی ہے کہ بڑی ہستیاں وہ بھی بیٹھتی ہیں، یا پھر یہ جو آج کل جو ہوتے ہیں یہ ینگ لڑکے زیادہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، یا اس طرح کے لوگ، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس کا پورا حق اسی طرح ادا ہو رہا ہوتا ہے؟ کہ ینگ لڑکے جو ہیں ان کو تو بٹھانا ہے، ان کی تربیت کرنی ہے، جب اس میں ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ادھیڑ عمر کے لوگ یا کچھ ایسے لوگ جو تجربہ کار ہوتے ہیں وہ بیٹھے ہوتے ہیں، وہ اس کو گائیڈ بھی کرتے ہیں، اسی طرح سے امام مسجد بھی گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے کس طرح سے اعتکاف میں بیٹھنا ہے، مسجد کے کیا آداب ہیں، اس پہ باقاعدہ مسجد میں بھی جو ہے جمعے کے خطبے میں بتایا جاتا ہے، اور وقتاً فوقتاً ٹائم ٹو ٹائم وہاں پہ بتاتے رہتے ہیں کہ آپ نے کس طرح سے یہاں پہ وقت گزارنا ہے، اور کیا چیزیں یہاں جائز ہیں، کیا چیزیں ناجائز ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ایسا ہوتا ہے، جو کہ بچپنا ہوتا ہے کہ بچے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر پاتے، اور بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ انجانے میں اپنا اعتکاف ہی توڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ نہیں، ہم ان کی بات کر رہے تھے، ایک تو چھوٹے بچوں کو ماں باپ لے کے آتے ہیں اور ان کو اعتکاف کی طرف لے کے، اور ایک ہوتے ہیں جو ٹین ایجرز ہوتے ہیں، ایک دل سے بیٹھ رہے ہوتے ہیں، ان کی تربیت کا حصہ بن رہا ہوتا ہے، بالکل۔ لیکن شغل میں بھی لوگ بیٹھتے ہیں کہ چلو 4 دوست ہیں مل کے بیٹھ گئے،
وہ مل کے بیٹھنا تو پھر اعتکاف کا کانسیپٹ ختم ہو گیا نا۔ دیکھیے اعتکاف کا تو مطلب ہی یہ ہے کہ آپ کو تنہائی میسر ہے، چادریں کیوں لٹکائی جاتی ہیں وہاں پہ؟ اچھا کیا ماحول ہوتا ہے ذرا مجھے تھوڑا سا ویژولائز کیجئے، کیونکہ اگر جب ہم خانہ کعبہ میں اعتکاف میں بیٹھا جاتا ہے یا مسجد نبوی میں اعتکاف میں بیٹھا جاتا ہے یا پھر جو ہمارے یہاں کے مساجد ہیں اس میں ماحول کیا ہوتا ہے؟ اس کے ماحول ایسا ہوتا ہے کہ باقاعدہ جگہ بنا دی جاتی ہے، جیسے چھوٹے چھوٹے سے حجرے سے بنا دیے جاتے ہیں کہ آپ نے اس میں چادریں لٹکا دیں، آپ کو پردہ ہو جائے، تنہائی میسر آ جائے، آپ وہاں لیٹ سکیں۔ مسجد میں اصل میں بستر بھی لگاتے ہیں اپنے سونے کے لیے۔ مسجد میں مسافر اور معتکف یہ دو لوگ ہیں جو مسجد میں لیٹ سکتے ہیں، آرام کر سکتے ہیں یا مسجد میں کھا پی سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مسجد میں آرام کی غرض سے آنا، وہاں سونا، وہاں لیٹنا، وہاں کھانا پینا حرام ہے۔ اچھا حرام ہے، جائز نہیں، حرام ہے۔ یہ صرف اعتکاف والوں کے لیے۔ مسجد الحرام میں تو یہی سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے۔ مسجد اصل میں وہاں پہ کعبے پہ حرم میں جب ہم جاتے ہیں طواف اور سارے عالم کھا پی رہا ہوتا ہے اور سارا عالم روزہ افطار اور ساتھ ساتھ یہ روزہ افطار دیکھیں صائم ہے نا، تو روزہ افطار تو وہاں کیا جائے گا، وہاں بھی ہوتا ہے۔ اچھا افطاری کی سلسلہ تو وہاں ہے، وہ تو ہوگا۔ اور اسی طرح اعتکاف کا، اور پھر یہ ہوتا ہے کہ علماء سمجھاتے ہیں کہ جب بھی آپ داخل ہوں مسجد میں تو آپ نفل اعتکاف کی نیت کر لیا کریں کہ میں جب تک مسجد میں رہوں میرا یہ اعتکاف رہے۔ اس میں یہ جب آپ نے نیت کر لی تو جتنی دیر آپ مسجد میں رہیں گے آپ اعتکاف سے رہیں گے، تو اور جیسے ہی باہر نکلیں گے تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ یہ بھی نفلی ایک اعتکاف ہے، چھوٹا سا اعتکاف، اور یہ عام دنوں میں بھی کر سکتے ہیں اور ویسے بھی رمضان شریف میں بھی کر سکتے ہیں، تو یہ بالکل آخری درجہ ہے۔ اس کی فضیلت اور اس کا ثواب کتنا؟ کہ ثواب کا اصل ثواب تو اللہ تعالیٰ نے عطا کرنا ہے۔ یہ جو ہمیں بتایا جاتا ہے یہ ترغیب و ترہیب کے لیے ہے کہ ہمیں وہاں جانے کا شوق پیدا ہو، اس طرف آنے کا شوق پیدا ہو، تو ترغیب دی جاتی ہے کہ آپ کو یہ ملے گا۔ جیسے چھوٹے بچوں کو والدین کہتے ہیں کہ آپ ذرا اس ایگزام میں پاس ہو کے دکھاؤ گے تو آپ کو ہم نے یہ انعام دینا ہے، آپ کو ہم نے یہاں کی سیر کروانی ہے، یہ آپ کے لیے ہوگا۔ تو یہ ایک طرح سے ترغیب دی جاتی ہے نیکی کرنے کے لیے۔ باقی اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اس سے توقع اس کے حساب سے رکھنی چاہیے کہ وہ اتنا بڑا بادشاہ ہے کہ وہ سارے جہان کے خزانے دے دے تو تب بھی اس کے خزانے کو اتنا فرق بھی نہیں پڑتا جتنا کہ آپ سمندر میں ایک نیڈل ڈال دیں، ایک سوئی ڈال دیں تو اس کو بھی چند قطرے پانی کے لگ جاتے ہوں گے۔ اللہ کے خزانے کو اتنا بھی فرق نہیں پڑتا۔ تو اللہ کے حساب سے کہ وہ کتنا بڑا مالک ہے، کتنا بڑا بادشاہ ہے، توقع رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اجر اس حساب سے عطا فرمائے گا، اور اللہ پاک اجر اس حساب سے عطا فرماتا ہے۔ تو اس لیے کوئی سی چیز کو بھی چھوٹا نہ جانے۔ اچھا تو بیسیکلی جو رمضان کا ایک پورا کانسیپٹ ہے اور رمضان کا پورا مہینہ تربیت کا مہینہ ہے، آپ کو شعوری طور پر آپ کو اس جگہ پہ پالش کرنا، آپ کی تربیت کرنا، ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے، اسی طرح سے۔ اور اگر ہم پورے اوور آل رمضان کے کانسیپٹ کے حوالے سے بات کریں تو مجھے بتائیے گا کہ یہ کانسیپٹ آیا کہاں سے تھا روزوں کا؟ سب سے پہلے گو کہ تھوڑا سا ہٹ کے ہے سوال، لیکن میں چاہتی ہوں کہ مجھے بتائیں۔ روزے جو ہے یہ اس سے پہلے بھی تھے۔ جی قرآن شریف میں ارشاد ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ وہی آپ نے مطلب آپ سمجھ چکی کہ مقصد اس کا کیا تھا، لعلکم تتقون، کہ تم متقی ہو جاؤ، پرہیزگار ہو جاؤ، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ۔ مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کہ تقویٰ اللہ ہو گیا نا، لیکن جو ہم سے پہلے کی قوموں میں بھی دیا گیا ہے، جیسے قرآن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ سے پہلی قوموں میں بھی روزے رکھے گئے، اب وہ کون سی قومیں تھیں؟ تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتائیے۔ دیکھیں مختلف انبیاء کی قومیں تھیں، جیسے آپ دیکھیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی امت میں بھی یہ تھا، موسیٰ علیہ السلام کی امت میں بھی تھا، تو اور انبیاء کی امتوں میں بھی تھا، لیکن اس میں طریقہ کار مختلف تھا۔ ہمارے ہاں طریقہ کار اور ہے، ان کے ہاں طریقہ کار اور تھے، وہ وقت کے لحاظ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیے، لیکن مقصد
ان کے لیے بھی یہی تھا کہ یہ پرہیزگار بن جائیں، اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں۔ انسان کا جو نفس ہے، انسان کی فطرت ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے نفس کی تربیت کے لیے، تزکیے کے لیے، اسے پاک کرنے کے لیے، اس کی فٹنس کے لیے، روحانی فٹنس کے لیے، ایک تو جسمانی فٹنس ہے جس کے لیے ہم جم جوائن کرتے ہیں، روحانی فٹنس کے لیے آپ کو روزے کی بھی ضرورت ہے، روحانی فٹنس کے لیے آپ کو نماز کی بھی ضرورت ہے، اس کے لیے آپ کو عبادات کی ضرورت ہے۔ تو یہ روحانی فٹنس کے لیے ہمارے یہ بنائے گئے، اور ہمارا مذہب جو ہے اسلام، وہ دین اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کے چلتا ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ روح اور جسم کی طرح دین و دنیا ہے، کہ اگر جسم جو ہے وہ دنیا ہے تو روح اس کی دین ہے، تو دونوں کے لے کے چلنا ہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ راہب جو ہے وہ صرف دین ہی دین کو لے کے چلتے تھے، ایک کٹیا کے اندر بیٹھ گئے، بس وہیں پہ ہی بیٹھے رہے ہیں۔ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے، ہمارے ہاں دنیا کے ساتھ آپ نے جو میل جول ہے، دنیا جو ہے وہ بھی عبادت کا حصہ ہے نا۔ اگر ہم اپنی زندگی کو اسی طرح سے شامل کر لیں کہ جب ہماری آنکھ کھلتی ہے تو ہم اللہ تعالیٰ پروردگار سے شکر اور عافیت کا ہم احسان کریں، اور اس سے ہم یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر احسان ہے کہ اس نے ہماری آنکھیں کھولی اور ہمیں ایک نئی صبح دی، مرنے کے بعد زندہ کیا۔ پھر ہم جاتے ہیں کچھ اپنے لیے پکانے یا کچھ اپنے کھانے کے لیے جاتے ہیں، کچن میں جاتے ہیں، تو یہ بھی عبادت ہے کہ اللہ نے ہمیں رزق حلال عطا کیا، یعنی وہ استعمال کرتے وقت جو آپ کر رہے ہیں وہ آپ کے حلال پیسوں سے آئے تو آپ کی عبادت میں شامل ہو گیا۔ پھر آپ نے کسی کو سرو کیا، چاہے وہ آپ کے پیرنٹس ہوں، چاہے وہ آپ کے بہن بھائی ہوں، وہ آپ کے بچے ہوں، یا وہ آپ کا ہسبینڈ ہو، اگر آپ ان کو سرو کریں یہ بھی عبادت کا ہی ایک حصہ ہے۔ تو دنیا اٹس سیلف لائک دین، یہ دین کی پیرامیٹرز پہ ہی چل رہی ہے۔ آپ نے اپنی زندگی میں کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں جو کھا رہے ہیں اس کو حلال کرنا ہے، اس کو حلال طیب کر کے کھانا ہے، اور آپ نے جیسے برتن صاف کر کے انسان کھاتا ہے، تو یہ آپ نے کسی کو دینا ہے تو یا آپ کسی کو سرو کرنا ہے تو اپنی ایک فرائض کے ساتھ ساتھ ہی آپ نے اس کو ایز اے عبادت دے دینا ہے۔ یا اگر کوئی آپ کو، وہی بات میں کہتی ہوں نا کہ اگر آپ کو کوئی یہ آپ کی زندگی کو پورا سٹریم لائن کرتا ہے، اسی کو عبادت بھی کہتے ہیں۔ عبادت کہتے ہیں۔ اصل میں اللہ تعالیٰ کو اپنے حبیب سے بڑی محبت ہے کہ اللہ کے حبیب کی نقل اتارتے جائیں، ان کے طریقے پہ عمل کرتے جائیں، سنتوں پہ عمل کرتے جائیں، عبادت ہے۔ اللہ کو پسند ہی بہت ہے کہ یہ میرے محبوب کے طریقے پہ چل رہا ہے۔ تو رزق حلال کمانا، ہم دیکھیں ہم کمانے کے لیے نکلتے ہیں، اپنے لیے نکلتے ہیں، لیکن وہ رزق حلال کا حصول جو ہے وہ بھی عبادت ہے۔ آپ راستے میں جا رہے ہیں، راستے میں دیکھا آپ نے کوئی پتھر پڑا ہوا ہے، کوئی انسان گر سکتا ہے، وہ اٹھا دیا آپ نے، وہ بھی عبادت ہے۔ آپ نے پیاسے کوے کو پانی پلا دیا، وہ بھی عبادت ہے۔ پیاسے کتے کو کھانا کھلا دیا، وہ بھی عبادت ہے، مخلوق ہے اللہ کی۔ آپ ہنس کے بات کرتے ہیں، مومن کو دیکھ کے آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی عبادت ہے۔ اور پھر ایسا مذہب دنیا میں کوئی اور نہیں ہے کہ جس میں کھانے پینے سے لے کے واش روم تک جانا عبادت میں شامل ہو۔ اگر آپ سنت طریقے سے واش روم جاتے ہیں تو جتنی دیر آپ واش روم میں رہیں گے اتنی دیر بھی آپ کو عبادت کا ثواب ملے گا۔ کیا ہوتا ہے؟ آپ نے الٹا پاؤں یا سیدھا پاؤں پہلے اندر رکھنا ہے، اس کی باتھ روم جانے کی ایک دعا ہے وہ پڑھنی ہے، وہ دعا پڑھ لیں۔ اور اگر کسی کو دعا نہیں بھی آتی، اب اتنی دعائیں کس کو یاد ہوتی ہیں؟ نہیں آتی کوئی مسئلہ نہیں، اس کے لیے بھی طریقہ کار یہ ہے کہ وہ بھی نہیں آتا تب بھی کوئی مسئلہ نہیں، آپ لیفٹ آپ نے جو ہے پاؤں اندر رکھنا ہے، اندر چلے جانا ہے، اور واپس آتے ہوئے رائٹ آپ نے باہر نکال لینا ہے۔ یہ سنت عمل ہو گیا۔ اچھا، ساتھ میں یہ ہونا بھی چاہیے کہ میں یہ سنت عمل کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، نیت ہونی چاہیے، تو وہ بھی ثواب ہے۔ آپ کانشیس نہیں ہوں گے نا، کانشیس ہونا ضروری ہے نا کوئی کام کرنے سے پہلے۔ اب خانہ کعبہ کو دیکھ کے پہلا آپ کو دایاں پاؤں اندر رکھنا چاہیے، ہم بھول جاتے ہیں، تو وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو ہم نے دھیان میں رکھنا ہے۔ آپ دیکھیں گھر میں آ کے اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں، آپ اپنے ہسبینڈ کو اچھی نظر سے دیکھتے ہیں، محبت بھری نظر سے دیکھ رہی ہیں، تو اس میں بھی پہلے آپ 1 منٹ کے لیے رک جائیں کہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بیوی جو ہے اپنے شوہر کو پیار بھری نظروں سے دیکھے، پھر دیکھیں، تو وہ آپ کا رومانس بھی عبادت ہے۔ اچھا، آپ اپنے بچے کو دیکھ رہی ہیں، بچہ بہت پیارا لگ رہا ہے، بڑا پیار آ رہا ہے، 1 منٹ کے لیے رک جائیں کہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت پیار کرتے تھے، میں ان کی سنت پہ عمل کر رہی ہوں، پیار اپنے بچے کا اور ہے، ثواب آپ کو سنت کا مل رہا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں، کھانا کھانے کا طریقہ آپ نے بسم اللہ پڑھ کے شروع کر رہے ہیں، دائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں، آپ کو ثواب مل رہا ہے۔ اب ضرورتیں اپنی پوری ہو رہی ہیں، ثواب آپ کو فری میں۔ افطار آپ پانی سے یا آپ کھجور سے کر رہے ہیں، اور مائنڈ میں آپ کے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم افطار اس طرح فرماتے تھے، تو آپ کو اس کا بھی ثواب مل رہا ہے۔ ہاں، اچھا، ہم جب یہ دعائیں کرتے ہیں نا، جب ہمارے روزہ کھلنے سے پہلے ہم دعاؤں کی طرف جا رہے ہیں، اب آپ دعا کیجئے گا، لیکن اس کی کتنی فضیلت ہے افطار سے پہلے دعا کی؟
افطار سے پہلے جو دعا ہے وہ اللہ تعالیٰ اسے جو ہے فوراً قبول فرما لیتے ہیں، وہ بڑی متصل ہے۔ کچھ دعائیں ایسی ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ فوراً قبول فرماتے ہیں۔ فرض نماز کے بعد آپ دعا مانگتے ہیں وہ بھی فرض متصل ہے۔ نماز کے بعد ایک اور میں نے سنا ہے کہ دعا کے ساتھ اگر آپ آیت الکرسی پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں تو اللہ تعالیٰ آپ کا جنت میں گھر بناتے ہیں، سبحان اللہ۔ اور یہاں تک ہے کہ آپ کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک کہ اللہ پاک وہ آپ کو آپ کا گھر دکھا نہ دے۔ بہت بہت شکریہ۔ ہم چاہیں گے کہ ہم دعا کر لیں کیونکہ ہمارے پاس صرف 30 سیکنڈ ہے، تو ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ الہ العالمین، ہماری نمازیں، روزے، تراویح، دیگر ٹوٹی پھوٹی عبادت مولا جو ہم کر رہے ہیں اسے اپنے دربار میں قبول و منظور فرما۔ اے اللہ، اس مہینے کی رحمتوں سے، برکتوں سے، مغفرتوں سے ہم سب کو فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم سب پہ رحم فرما۔ اے اللہ، تو ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تو ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، ہماری مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے عزیز و اقارب کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما، بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں قرآن کو پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جی بہت بہت شکریہ، بہت آمین۔ بہت صلی شکریہ۔ اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ جناب، پروگرام میں ہم چاہیں گے اجازت آپ سے۔ آپ کو پروگرام کیسا لگتا ہے ضرور ہمیں بتائیے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں یا رحیم یا رحمان، رمضان رمضان۔ مجھے دیجیے اجازت، آپ کے ساتھ ہوں میں عظمیٰ اعجاز خان۔ پاکستان زندہ باد۔ अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।